वक्त की यारी तो हर कोई करता है मेरे दोस्त। मजा तो तब है जब वक्त बदल जाए पर यार ना बदले। दोस्त हो या परिंदा दोनों को आजाद छोड़ दो। लौट आया तो तुम्हारा, ना लौट के आया तो तुम्हारा कभी था ही नहीं। हमेशा सच्चे लोगों से दोस्ती रखो क्योंकि वो अच्छे दिनों में सरमाया और बुरे दिनों में मुहाफिज होते हैं। दोस्त को दौलत की निगाह से मत देखो, वफा करने वाले दोस्त अक्सर गरीब होते हैं। दोस्तों की जिंदगी में इस नमक की तरह रहो जो खाने में तो दिखाई नहीं देता, लेकिन अगर ना हो तो इसकी कमी जरूर महसूस होती है। अपने वक्त से ज्यादा अच्छा दोस्त अजीज रखो क्योंकि अच्छा दोस्त बुरे वक्त को भी अच्छा बना देता है। सच्चा, अच्छा और बेहतरीन दोस्त वो होता है जो खुद तो आपको जो मर्जी कहे, मगर जब कोई और आपको कुछ कहे तो इस वक्त वो आपका सबसे बड़ा हामी होता है। दोस्ती भी वही अच्छी होती है जिसमें बोलने से पहले सोचना पड़े। दोस्त वो है जो गम को कम कर दे और खुशी को ज्यादा। मुखलस दोस्त के अंदर प्यार छुपा होता है, जैसे एक छोटे से बीज के अंदर पूरा दरख्त छुपा होता है। हर इस दोस्त पर भरोसा करो जो मुश्किल में तुम्हारे काम आया हो। बेशक अपनी हर चीज अच्छे दोस्त के लिए कुर्बान कर दो, लेकिन किसी चीज के लिए अपने दोस्त को कुर्बान मत करो। जो शख्स तुम पर गुस्सा भी करे और तल्लक भी खत्म ना करे तो वो बुरे वक्त में तुम्हारा सबसे अच्छा दोस्त है। सच्चे दोस्त खुशियों में जीनत और परेशानियों में सहारा होते हैं। दोस्त बेशक एक हो मगर ऐसा हो अल्फाज से पहले खामोशी समझे। हकीकी दोस्त वो है जो आपकी तरफ इस वक्त आता है जब सारी दुनिया आपको छोड़ चुकी होती है। कभी अपने दोस्त की सच्चाई का इम्तिहान ना लो, क्या पता इस वक्त वो मजबूर हो और तुम एक अच्छा दोस्त खो बैठो। दोस्त की गलती रेत पर लिखो ताकि पानी इसे मिटा दे, और दोस्त के एहसान पत्थर पर लिखो ताकि कोई इसे मिटा ना सके। दोस्ती में दूरियां तो आती रहती हैं, फिर भी दोस्ती दिलों को मिला देती है। वो दोस्ती ही क्या जो नाराज ना हो, पर सच्ची दोस्ती दोस्तों को मना लेती है। जो शख्स तुम्हारे सामने कड़वी से कड़वी बात कह दे वही सबसे अच्छा दोस्त है। अच्छा दोस्त चाहे कितना बुरा बन जाए कभी इससे दोस्ती मत तोड़ो, क्योंकि पानी कितना भी गंदा हो जाए आग बुझाने के काम आता है। लाखों दोस्त बनाना कोई बुरी बात नहीं, बुरी बात तो ये है कि ऐसा दोस्त बनाओ जो तुम्हारा साथ इस वक्त दे जब लाखों तुम्हारे खिलाफ हों। मेरी दोस्ती का बाग छोटा है मगर फूल सारे गुलाब रखता है। दोस्त कम जरूर हैं, जो दोस्त रखता हूँ लाजवाब रखता हूँ। कामयाबी हौसलों से मिलती है, हौसले दोस्तों से मिलते हैं, दोस्त मुकद्दरों से मिलते हैं और मुकद्दर इंसान खुद बनाता है। जब कोई दोस्त तुम्हें अपना राज बताए तो ये समझना कि वो अपनी इज्जत तुम्हें इमानत दे रहा है, इसमें कभी भी खयानत मत करना। दोस्त का भरम सिर्फ वो लोग रख सकते हैं जिनके वजूद में समुंदर जितना दिल हो।
زندگی ہمیں خوبصورت دوست دیتی ہے، لیکن اچھے دوست ہمیں خوبصورت زندگی دیتے ہیں۔ دوستی اور محبت ان سے کرو جو نبھانا جانتے ہوں، نفرت ان سے کرو جو بلانا جانتے ہوں، اور غصہ ان سے کرو جو منانا جانتے ہوں۔ لمبی دوستی کے لیے 2 باتوں پر عمل کرنا: ایک، اپنے دوست سے غصے میں بات مت کرنا، دوسرا، اپنے دوست کی غصے کی ہوئی بات کو دل پر مت لینا۔ جس انسان میں وفاداری نہ ہو، اس کے ساتھ دوستی کرنے کا مطلب خود کو ذلیل کرنا ہے۔ اچھا دوست ہاتھ اور آنکھ کی طرح ہوتا ہے۔ جب ہاتھ کو درد ہوتا ہے تو آنکھ روتی ہے، اور جب آنکھ روتی ہے تو ہاتھ آنسوؤں کو صاف کرتے ہیں۔ دوستوں کے غم میں بن بلائے شامل ہو جایا کرو، لیکن خوشیوں میں تب تک نہ جانا جب تک وہ خود نہ بلائیں۔ دوستی وہ ہے جو دوستی کا حق دوستی کی غیر موجودگی میں ادا کرے اور غیروں کی محفل میں اس کی عزت کی حفاظت کرے۔ ایسے دوست سے ہاتھ دھو لینا بہتر ہے جو تیرے دشمنوں کے ساتھ بیٹھتا ہو۔ صرف 2 لوگ مقدر والے ہوتے ہیں، ایک وہ جنہیں وفادار دوست ملتے ہیں، اور دوسرے وہ جن کے ساتھ ماں کی دعائیں ہوتی ہیں۔ اگر دوستی تمہاری کمزوری ہے تو تم دنیا کے سب سے طاقتور انسان ہو۔ دوست وہ ہے جو دوست کا ہاتھ اس کی پریشانی اور تنگی میں پکڑتا ہے۔ 2 آدمیوں سے ہوشیار رہو، ایک وہ جو تم میں وہ عیب بتائے جو تم میں نہیں، دوسرا وہ جو تم میں وہ خوبی بتائے جو تم میں نہیں۔ منزل ملنے سے دوستی بھلائی نہیں جاتی، ہم سفر ملنے سے دوستی مٹائی نہیں جاتی۔ دوستی کی کمی ہر پل رہتی ہے، دوریوں سے دوستی بھلائی نہیں جاتی۔ دوستی کرنا اتنا آسان ہے جیسے مٹی سے مٹی پر مٹی لکھنا، لیکن دوستی نبھانا اتنا مشکل ہے جیسے پانی سے پانی پر پانی لکھنا۔ دوستی کی وجہ نہیں ہوتی، دوستی سزا نہیں ہوتی، دوستی میں ہوتی ہے ایمانداری، دوستی میں دنیا داری نہیں ہوتی۔ دوست جان سے پیارا ہوتا ہے، دوست سے جان پیاری نہیں ہوتی۔ دوستی کا تحفہ ہر کسی کو نہیں ملتا، یہ وہ پھول ہے جو ہر باغ میں نہیں کھلتا۔ اس پھول کو کبھی ٹوٹنے مت دینا، کیونکہ ٹوٹا ہوا پھول پھر نہیں کھلتا۔ دوستی وہ نہیں ہوتی جو جان دیتی ہے، دوستی وہ نہیں ہوتی جو مسکان دیتی ہے، اصلی دوستی وہ ہے جو پانی میں گرا آنسو بھی پہچان لیتی ہے۔